अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है मेरे प्यारे दोस्तों, भाइयों, बहनों, अजीज़ों, पाकिस्तानियों, सबको मुंसिफ अमान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट का लाहौर से सलाम और कानूनी टीवी चैनल की तरफ से आपको सलाम, और जो लोग सब्सक्राइब कर रहे हैं उनको भी सलाम, और जो अभी इंतज़ार में हैं उनको भी सलाम, सबको सलाम। दोस्तों, आज मैं वो वीडियो तो ये बनाना चाह रहा था कि जी बनाऊं कि मुराद सईद कहता है जी कि नवाज शरीफ साहब का ज़हनी तवाज़ुन ख़राब हो गया है लेकिन मेरे ख्याल है इसके ऊपर जो है ना और वज़ीरों के जो बयान है इसके ऊपर मैं वीडियो बनाऊंगा। रात को जो लेट नाइट होती है ना मेरी चाय वाली वीडियो, ये लेट नाइट वीडियो वो बनाऊंगा, बड़ी इंटरेस्टिंग सी। तो फ़िलहाल मैं ये वीडियो बनाना चाहता हूँ मरियम नवाज़ साहबा की। कसम खुदा की, जो आज उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है ना दलेरी से, ख़त्म। उसने कहा बड़ा सब्र कर लिया मैंने आज तक इमरान खान को वज़ीर आज़म ना माना है, ना कहा है और ना कहूँगी। बड़ी दलेरी है। फिर उन्होंने कहा जी कि मेरा जब मैं ठोकर न्याज बेग के पिछले महीने में पेश हुई थी, पत्थर भी मैंने खाए, स्क्रीन भी मेरी टूटी और दहशत गर्दी का मेरा भी मुकदमा बना। मैं बेल बिफोर अरेस्ट नहीं कराऊंगी, मैं गिरफ्तार हो जाऊंगी, और जब गिरफ्तार होंगी तो इमरान खान का चेहरे पे कालक मली जाएगी। मैं गिरफ्तार हो जाऊंगी, मेरे बाद शाहिद खाकान अब्बासी आ जाएगा, शाहिद खाकान अब्बासी के बाद राना सनाउल्लाह आ जाएगा, राना सनाउल्लाह के बाद साद रफ़ीक आ जाएगा, साद रफ़ीक के बाद परवेज़ रशीद आ जाएगा, फिर मरियम औरंगज़ेब आ जाएगी, आसन इकबाल आ जाएगा। उसने सारा आज कमाल कर दी है, रियली। उसने कहा ये गिरफ्तारियां करते करते तुम थक जाओगे, हमारे कारकुन नहीं ख़त्म होंगे, हमारे हौसले बहुत बुलंद हैं, हम तुम्हारी मिन्नत नहीं करेंगे मिस्टर नियाजी, आओ मुझे पकड़ो, मैं कोई ज़मानत नहीं कराऊंगी। जैसे आप देख रहे थे ना, कल की अफवाहें चल रही हैं कि जनाब मरियम नवाज़ को गिरफ्तार किया जा रहा है, ये है वो है, झूठे मुकदमों में करो गिरफ्तारी। ये मैं कहता हूँ गिरफ्तारी करेगी तो और जो आग लग रही थी उसके ऊपर और पेट्रोल छिड़का जाएगा और वो और बड़े शोले निकलेंगे। गिरफ्तार करके तो ये देखे मरियम नवाज साहब को, मैं कहता हूँ गिरफ्तार करें तो सीधा बनी गाला में जाके जलूस जाना चाहिए और बनी गाला में जाके जलसा करो, जैसे इमरान ने अपने अड्डा प्लाट में किया था ना। इसको तो डर नहीं था, नवाज शरीफ बेहतरीन आदमी था, उसने इसका एक बंदा गिरफ्तार नहीं किया। अगर मैं होता, जिस तरह उसने सिविल नाफरमानी का ऐलान किया था, बिजली के बिल जलाए थे, मैं इसके ऊपर बगावत के मुकदमे करता। वो तो ग्रेट आदमी थे। और तुम कहाँ किस खेत की मूली हो इमरान खान नियाजी साहब? तुम्हारा नवाज शरीफ के साथ कोई जोड़ नहीं है, वही जोड़ है जो तुम शेख रशीद को कहा करते थे कि मैं तुम्हें कुछ नहीं रखूंगा। ठीक, कातिल MQM को आपने साथ मिलाया, कोई NRO आपने, और कहते मैं NRO नहीं दूंगा। भाई NRO का मतलब का मेरा ख्याल है इमरान नियाजी को ना NRO का मतलब ही नहीं पता। कसम से मुझे यही लग रहा है कि उसने भांग पी हुई है, उसको NRO का पता ही नहीं है। जो जहांगीर तरीन को उसने भेजा है वो कहता है वो NRO नहीं है। जो आसिम सलीम बाजवा को जो उसने पहले दिन ही सलूट मार के कहा कि नहीं जी नहीं तुम क्लियर हो, वो NRO उसको समझता ही नहीं है। जो आटा चोर और चीनी चोर इसके खुसरो बख्तियार वगैरह सारे बैठे हैं, उसको ये कुछ नहीं कह रहा, उसको वो NRO समझता ही नहीं है। ये कहता है मैं NRO नहीं दूंगा। और अब मैंने पहले भी कहा था हंसना नहीं और इमरान नियाजी ने कहा जी कि अगर मुझे जनरल कमर जवेद बाजवा कहे ना इस्तीफ़ा दो तो मैं इसको उसी वक्त फारा कर दूं। मैं वज़ीर आज़म, मुझे कौन कह सकता है? मैं इलेक्टेड हूँ। वैसे सिलेक्टेड मुंह से कहते कहते ना इलेक्टेड कह गया है, वैसे सिलेक्टेड ही।
پھر کہتا ہے جی کارگل کی جنگ، وہ سوال صحافی نے پوچھا جی کہ جو کارگل کی جنگ اگر آپ کی بغیر مشورے کے لڑی جاتی، کہتا میں اس کو ہٹا دیتا۔ تو بھائی اس نے یہی تو نواز شریف نے کیا ہے، پرویز مشرف کو کیوں ہٹایا ہے؟ کارگل کی لڑائی اور دوسرے ساری باتیں یہی تو تھیں، اور تم تو تابع دار بنے ہوئے ہو، یہ سر بنے ہوئے، تمہیں کیا ہے تمہارا یار؟ تم ایسی باتیں تمہیں زیب نہیں دیتی۔ رات کا انٹرویو تھا اس لیے تم یہ باتیں کہہ گئے ہو، تمہیں یہ باتیں زیب نہیں دیتی قسم سے۔ عمران خان تیری یار حیثیت اور پوزیشن عوام میں کیا ہے، ذرا بازار میں نکل کے دیکھو، اپنا ایک نمائندہ انارکلی بازار میں یا راجہ بازار میں یا صدر بازار میں کہیں نکال کے دیکھو، فواد چودھری کو نکالو، مراد سعید کو نکالو، وہ ایسے بازار سے گزرے، اگر ان کو گندے انڈے نہ پڑے تو میرا قانونی ٹی وی چینل کا نام ہی بدل دینا، مانیمنٹل رکھ دینا بے شک۔ کیسی باتیں کرتے ہو یار؟ اپنے فیس بک نہیں پڑھتے، واٹس ایپ نہیں دیکھتے، یوٹیوب نہیں دیکھتے؟ تم تو کہتے تھے مجھے اتنے بندے بھی کہیں گے استعفیٰ تو میں استعفیٰ دے دوں گا۔ بہرحال جو مریم نواز صاحبہ نے آج پریس کانفرنس کی ہے نا، وہ بڑی زبردست ہے، دبنگ ہے اور بڑی دلیری والی کی ہے۔ اس نے کہا جی مجھے کر لو گرفتار، میں ہوں گرفتار کر لو، میں ضمانت ہی نہیں کراؤں گی۔ دوستو مسلم لیگ نون نے کمر کس لی ہے، طبلِ جنگ بج چکا ہے، اور اب جو ہے اب نیازی مجھے نظر نہیں آ رہا، اور یہ کہہ دیا ہے مریم نواز صاحبہ نے کہ ہم یہ جلسے جلوس کر رہے ہیں، فائنل راؤنڈ جنوری میں آپ اسلام آباد اور بنی گالہ کی طرف آئے گا، فائنل راؤنڈ بنی گالہ اور اسلام آباد کی طرف پورا مارچ، لانگ مارچ آئے گا۔ اتنا ظلم، اتنی ظالم حکومت یہ، وہ ایک اشتہار آتا ہے اتنا زیادہ، بھئی اتنا زیادہ ظلم کر رہے ہو تم عمران خان۔ ابھی نوٹس آنا شروع ہو گیا نا، 11 اکتوبر کو جلسہ ہے، تو جناب کیپٹن صفدر کو بھی 8 اکتوبر کا نوٹس آ گیا، خواجہ آصف کو بھی 8 اکتوبر کا نوٹس آ گیا ہے، اور احسن اقبال کو بھی کل تک انشاءاللہ دیکھنا آ جائے گا۔ یہ نیب ہے، نیب سے چل رہا ہے۔ عمران خان تم وزیر اعظم ہو، ہمیں تو نہیں پتا کہ تم وزیر اعظم ہو۔ کرونا کے سارے معاملات جی ایچ کیو میں چل رہے ہیں، سی پیک تم نے جی ایچ کیو باجوہ کو دی ہوئی ہے جس کے کھربوں روپے کے گھپلے نکلے ہیں، اور تم نے نہ کوئی کاغذ دیکھا ہے نہ کوئی جے آئی ٹی بنائی ہے۔ یہی ہوتا ہے این آر او مسٹر نیازی۔ این آر او کا مطلب میں آپ کو بتاؤں گا بعد میں۔ کمال ہے، ویسے کمال ہے، اس نیازی کا بھی کمال ہے۔ انٹرویو جو دیا نا اس نے کمال دیا، انہوں نے کہا جی میں ہوتا نا، میں جنرل کو کہتا تم کون ہو بھائی؟ یار یہ عمران نے بات یہ کہی ہوگی، ٹی وی والے اپنی طرف سے تو نہیں کہہ رہے کہ اگر قمر جاوید باجوہ مجھے کہے استعفیٰ دو تو میں اسے کہوں گا تم دو۔ مریم نواز صاحبہ بہت کمال ہے، آپ نے کارکنوں میں جان ڈال دی ہے۔ گجرانوالہ جلسہ میں انشاءاللہ شامل ہوں گے، آپ کے ساتھ ہی شامل ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ تھینک یو جی، خدا حافظ۔